बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और खबर यह है कि पाकिस्तान ने गजा के मामले पर आलमी तंजीम के अंदर रेड लाइन खींच दी है और एक बार फिर पाकिस्तान ने अपने उसूली मौक़िफ़ पर डटे रहने का ऐलान किया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि दूसरी तरफ एक और बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और वो ये है कि पाकिस्तान के अज़ली दुश्मन भारत को मुंह की खानी पड़ी है। AI समिट के चक्कर में नरेंद्र मोदी का न सिर्फ चेहरा बेनकाब हुआ बल्कि नाज़रीन बिल गेट्स ने तारीखी चित्रोल कर दी है। भारत किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहा। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, ईरान ने अमरीकी फौजियों के लिए जगह मखसूस कर दी है। किस किस्म की जगह वक्फ की गई है, कहाँ पे, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीका इस वक्त आपको पता है कि उसने जो गजा पीस समिट है वो गजा पीस कॉन्फ्रेंस जो अभी बुलाई गई, जिसमें पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब हैं, उसके बाद डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब हैं, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और उसके बाद पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना, ये तमाम लोग जो हैं वो जो गजा पीस समिट है उसके अंदर मौजूद। और वहाँ पे नाज़रीन पाकिस्तान के जो दफ्तर ख़ारजा ने वाज़े तौर पे वहाँ पे होने वाली जो सूरत हाल है उसके बारे में लिखा है। जी, पाकिस्तान ने इसराइल की तरफ से जो सजेशंस दी गई थी गजा के हवाले से उसको मुकम्मल तौर पे रिजेक्ट कर दिया। पाकिस्तान ने कहा कि एक तो पाकिस्तानी फोर्सेस अगर यहाँ पे डिप्लॉय होती हैं तो उनको कतन हमास को डिस्ट्राम करने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। और पाकिस्तान जो अपनी पाकिस्तानी फोर्सेस जो हैं वो पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, जो उन्हें पाकिस्तानी कानून इजाज़त देगा, जो हुकूमत पाकिस्तान इजाज़त देगी, उसके अलावा वो वहाँ पे कुछ भी नहीं करेंगे। और ना ही ये ऐसे कन्फ्लिक्टेड एरिया के अंदर कि जहाँ पे हमास जो है वो अटैक करें तो वहाँ पे पाकिस्तानी फौज को डिप्लॉय किया जाएगा। तो ये नाज़रीन पाकिस्तान ने एक बार फिर अपना बिल्कुल वाज़ेह मौक़िफ़ रख दिया और बाज़ लोगों की जानिब से ये कहा जा रहा है जी पाकिस्तान इसमें शामिल क्यों हुआ है। तो नाज़रीन एक बात याद रखिएगा कि तभी आप जो है वो जब मैदान खाली हो जाता है, जब वहाँ पे किसी किस्म की कोई चीज़ मौजूद नहीं होती है और कोई अपोज करने वाला नहीं होता, तो फिर क्या होता है कि अपनी मन मर्जी के फैसले किए जाते हैं। और अब पाकिस्तान गजा के मुसलमानों के लिए बिल्कुल सीसा पिलाई दीवार बन के खड़ा है और साथ ही साथ उन्होंने कहा ऐसे किसी भी हल को तस्लीम नहीं किया जाएगा कि जो गजा के मुसलमानों की मर्जी के बरखिलाफ हो। तो ये बिल्कुल वाज़ेह तौर पे पाकिस्तान का उसूली मौक़िफ़ पाकिस्तान ने अपनी रेड लाइन खींची है कि इससे हट के कोई चीज़ जो है वो नहीं हो सकती। बाकी सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे जो हुकूमत मुखालिफ या फिर फोर्सेस मुखालिफ जो लोग हैं वो मुख्तलिफ किस्म के प्रोपेगेंडे करते आपको नजर आते हैं, लेकिन पाकिस्तान ने जो अपना उसूली मौक़िफ़ पहले दिन हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनाया था तो वही आज पाकिस्तान का भी मौक़िफ़ है। तो इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है। मोदी ने पूरी दुनिया में धाक बैठाने के लिए जिस तरह से AI समिट जो है वो इंडिया के अंदर मुनक़्क़िद किया, लेकिन नाज़रीन AI समिट के अंदर मोदी की जोकरों वाली हरकतें तमाम भारतीयों के लिए शर्मिंदगी का बायस बनी हुई है। समझ नहीं आती कि बंदा जो है वो किस तरह से बार बार प्राइम मिनिस्टर बन रहा है और भारतीयों की बहुत बड़ी तादाद अच्छी पढ़ी लिखी भी है, लेकिन मोदी का प्राइम मिनिस्टर बनना और जिस तरह से वो हरकतें आलमी सतह के ऊपर करता है वो खुद इंडियंस के लिए बायस शर्मिंदगी बना हुआ। समिट के अंदर नाज़रीन जो मुख्तलिफ जो कंपनीज और AI के जो सरबराहान हैं वो मौजूद थे। तो मोदी की जानिब से क्या किया जा रहा था कि हाथों में हाथ डाल के, जैसे उसको जप्पियां डालने का, हाथों में हाथ डाल के तो ऊपर हाथ करने का शौक है, तो वो करने की कोशिश कर रहा था। तो ओपन AI के जो चीफ हैं वो शदीद बेजारगी महसूस कर रहे थे और वाज़ेह तौर पे उन्होंने कहा कि ये क्या जोकरों वाली हरकतें यहाँ पे की जा रही हैं कि हाथ बुलंद करें हाथों में डाल के, तो किसी ने हाथ भी नहीं पकड़े और बड़ा हेजिटेट कर रहे थे। तो मोदी को यहाँ पे शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। दूसरी बड़ी शर्मिंदगी इस बात में हुई नाज़रीन कि जिस तरह से आपको पता है कि
انڈیا نے اس سمٹ کے اندر جو ایک روبوٹک ڈوگ ہے جو کہ چائنا کی پروڈکٹ ہے اس کو اپنی پروڈکٹ بنا کے پیش کرنے کی کوشش کی، تو اس کی وجہ سے اور بد نظمی اور انتظامی معاملات کی وجہ سے بل گیٹس نے اس سمٹ میں شرکت کرنے سے انکار کر دیا۔ آج جو ہے بل گیٹس نے اس اہم کانفرنس کے اندر خطاب کرنا تھا لیکن اس نے آنے سے انکار کر دیا۔ اس نے کہا جی کہ جو کچھ انڈیا کی جانب سے کیا گیا ہے، اب یہ فنڈنگ حاصل کرنے کے لیے آئی ٹی کے حوالے سے یا پھر اے آئی کے حوالے سے جو فنڈنگ حاصل کرنے کے لیے انہوں نے چاول ماری ہے، جو انہوں نے چائنا کی جانب سے بنائے گئے روبوٹک ڈوگ کے اوپر اپنا ٹیگ لگانے کی کوشش کی، تو ناظرین انہوں نے بھی ان کو سمن بھیج دیا ہے۔ چائنا کی جانب سے بھی قانونی کارروائی ان کے خلاف کی گئی ہے، اور بل گیٹس نے کہا جی کہ اس طرح کے جو فراڈیے اور اس طرح کے 2 نمبر بہروپی ہیں ان کے لیے ہمارے پاس کوئی جگہ نہیں ہے، اور انہوں نے انکار کر دیا جی کہ ہم جو ہے وہ یہاں پہ بالکل بھی نہیں آئیں گے، اور نہ ہی اس نے اس سمٹ سے خطاب کیا۔ تو یہ بھارت کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے، یہ چھوٹی بے عزتی نہیں ہے، پوری دنیا کے اندر رسوائی بھارت کی ہوئی ہے، اور اب جو ہے وہ شائننگ انڈیا دنیا کو اب دکھاتے رہیں، لیکن جو اب آپ کے اوپر دھبا لگ چکا ہے یہ کبھی نہیں دھل سکتا۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، ایران نے ناظرین ایک تو رشیا کے ساتھ جنگی مشقیں شروع کر رکھی ہیں، اور ان جنگی مشقوں کے دوران اینٹی شپ میزائلوں کا ایکسپیریمنٹ کیا گیا ہے، اور کامیابی کے ساتھ جو ٹارگٹس ہیں ان کو ہٹ کیا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین ایران نے جو ایک تہران ہے دارالحکومت، اس کے مضافات کے اندر ایک زمین کا بڑا ایریا جو ہے اس کو خالی چھوڑ دیا اور اسے مخصوص کر دیا ہے، جو کہ یہ جو جنگ کے دوران فوجی ان کے ہاتھوں مارے جائیں گے امریکہ کے، تو ان کے لیے انہوں نے جگہ مختص کی۔ انہوں نے کہا جی کہ مسلمانوں کے قبرستان کے اندر انہیں دفن کیا جائے گا، بھلے انہیں غیر مسلموں کا ایک الگ قبرستان جو ہے وہ بنا دیا خاص طور پر ان فوجیوں کے لیے جو کہ اس جنگ میں ایران کے ہاتھوں مارے جائیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین اس میں بتایا کہ 5000 فوجیوں کے دفن کرنے کی جگہ ہے۔ تو میرے خیال میں یہ یوں سمجھ لیجئے کہ ایران نے ایک سائیکولوجیکل اور جو وہاں پہ ڈپلائیڈ یہ جو امریکن فورسز ہیں ان کے اوپر سائیکولوجیکل ایک وار کیا ہے، اور انہوں نے جگہ واقعی مخصوص بھی کی ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ جو غیر مسلم فوجی مارے جائیں گے ان کو اس جگہ پہ ان کی باقیات کو دفن کیا جائے گا۔ تو یہ ایک بڑا اور کھلا چیلنج ہے ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ایران کی تیاریاں اور امریکہ کی تیاریاں یہ دونوں اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ کسی لمحے بھی جنگ شروع ہو سکتی ہے، اور جنگی حالات سے آگاہ رکھنے کے لیے انہوں نے عوامی مہم جو ہے وہ شروع کر دی ہے۔ اور تو اور ناظرین اس وقت انہوں نے جو جنگی ایکسرسائزز کی ہیں جو اسٹریٹ آف ہورمز کے اندر چل رہی ہیں، اس میں انہوں نے فوری طور پہ اس کو بند کرنے کے حوالے سے ایکسرسائزز کی ہیں رشیا کے ساتھ مل کے، اور رشیا کی جانب سے بھی وارننگ دی گئی ہے امریکہ کو، کیونکہ امریکہ نے ایک ریسنٹلی اہم ترین میٹنگ جو ہے وہ ختم ہوئی ہے جس میں کہ یہی فیصلہ کیا کہ ایران کے اوپر بہت بڑے پیمانے پہ اٹیک شروع کر دیے جائیں۔ یہ حملے اگلے 24 گھنٹے 48 گھنٹے یا اگلے چند گھنٹوں کے اندر کسی وقت بھی شروع ہو سکتے ہیں۔ امریکہ اس وقت یوں سمجھ لیجئے کہ ڈو اور ڈائی والی پوزیشن میں، کیونکہ اس کی سپر پاور کا بھرم جو ہے وہ اس وقت خطرے میں پڑ چکا ہے۔ ایران اگر اس جنگ میں ون کرتا ہے تو ایران ناظرین پوری دنیا کے اندر ایک نئے لیول کے اوپر ایک نئے طریقے سے سامنے آئے گا۔ اب آپ دیکھیے جس طرح سے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ ہوئی ہے، تو بھارت جس کے بارے میں یہ سوچا جا رہا تھا کہ یہ بہت بڑی طاقت ہے، بہت بڑی ملٹری ہے، بڑا ویپن ہے اس کے پاس، لیکن جب پاکستان نے اسے ٹھوکا تو اس کے بعد سے لے کر پاکستان کی اب آپ ذرا چیک کریں کہ عالمی سطح پہ کیا امیج ہے پاکستان کا۔ جہاں پہ بھی پاکستان جاتا ہے تو اس کی عزت اور رسپیکٹ ہوتی ہے، وہاں پہ ان کی بات سنی جاتی ہے، پاکستان کو اہمیت دی جاتی ہے۔ اور اب وہی جو کہتے تھے کہ یہ دیکھیں جی آئے روز کچکول لے کے آ جاتے ہیں، اب وہ کہتے ہیں کہ بھائی باپ آپ ہماری حفاظت کی ذمہ داری لیں۔ تو یہ کوئی عام بات نہیں ہے۔ اب ایران جو ہے وہ بھی لگتا ہے کہ ایک تاریخ رقم کرنے جا رہا ہے، آنے والے دن کافی زیادہ ہنگامہ خیز ہو سکتے ہیں، اور اگلے چند گھنٹوں کے دوران کچھ غیر معمولی چیزیں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ یہ تمام تر ناظرین اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔